अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज विद मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। कहानी आप उलझी है या उलझाई गई है, ये उकदा तब खुलेगा जब तमाशा खत्म होगा। तमाशा करने वालों को खबर दी जा चुकी है कि पर्दा कब गिरेगा, कब तमाशा खत्म होगा। इफ्तिखार आरिफ साहब ने तो जाने किस तरंग में ये गज़ल तहरीर की थी, मगर ये अशार पाकिस्तानी सियासत पर मुकम्मल तौर पर फिट बैठते हैं और ये इस बात के पाबंद नहीं है कि जनाब दौरे हुकूमत किसका होगा। हर दौरे हुकूमत के अंदर ये अशार मुकम्मल तौर पर ना सिर्फ नाफिज होते हैं बल्कि इनको इस्तेमाल भी किया जाता है। ताज़ा तमाशा जनाब आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस तकरीरी के नोटिफिकेशन के ऊपर लगा है और दूसरा तमाशा जनरल साहिर शमशाद मिर्जा की रिटायरमेंट के फौरी बाद शुरू हुआ है। अब इन दोनों तमाशों का आपस में क्या ताल्लुक है, आए जरा इसका जायजा लेते हैं और देखते हैं कि क्या वाकई कहानी आप उलझी है या इसको उलझाया गया है। अगर हम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट को देखें तो इब्तदाई तौर पर जब शहबाज शरीफ साहब बतौर पीडीएम प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के ऊपर हुकूमत कर रहे थे तो उस वक्त जनरल बाजवा की रिटायरमेंट के मौके पर जनाब आसिम मुनीर साहब को आर्मी चीफ तैनात किया गया था। और चूंकि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत यानी उस वक्त सीनियर मोस्ट जनरल थे जनरल आसिम मुनीर साहब और उनकी मुद्दत मुलाजमत 27 नवंबर को ख़त्म हो रही थी। उनकी मुद्दत मुलाजमत के ख़त्म होने से पहले वज़ीर आज़म साहब ने अपने खुसूसी इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए आसिम मुनीर साहब को काम जारी रखने के अहकामात जारी किए थे और उसके साथ ही उनको बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट करने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया था, जिसके नतीजे में अज खुद उनकी मुद्दत मुलाजमत उस वक्त के कानून के मुताबिक 3 साल एक्सटेंड हो गई थी। 29 नवंबर को जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने अपने ओहदे का चार्ज संभाला था और जनरल कमर जावेद बाजवा ने उनको पाक फौज की कमान एक तकरीब के अंदर सौंपी थी। उस वक्त से लेकर अब तक जनरल आसिम मुनीर की अपॉइंटमेंट के ऊपर मुख्तलिफ सवालात उठाए जा रहे हैं और हद तो यह है कि जिस वक्त जनाब वजीर आजम की तरफ से उनकी तकरीरी के हवाले से समरी उस वक्त के प्रेसिडेंट जनाब आरिफ अलवी साहब को भिजवाई गई थी तो वो समरी लेकर खुसूसी तैयारे के ऊपर लाहौर तशरीफ लाए थे और उस वक्त इमरान खान साहब अडयाला जेल की बजाय जमान पार्क में मौजूद थे और लाहौर के जमान पार्क में आरिफ अलवी ने उनसे मुलाकात की थी। और उस मुलाकात से पहले एक इंटरव्यू में जनाब इमरान खान ने इस बात का इशारा दिया था कि सदर ममलिकत के पास इस समरी को रोकने का आईनी जवाज मौजूद है और वो 14 दिन तक इस तकरीरी को रोक सकते हैं। लेकिन आरिफ अलवी ने फौरी तौर पर वापस इस्लामाबाद जाते हुए ही ये जो समरी थी इसको ना सिर्फ मंजूर कर लिया था बल्कि जनाब आसिम मुनीर साहब की तकरीरी का बतौर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया था। उसके बाद से लेकर अब तक कई जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं और जो सियासतदान कम यूट्यूबर्स हैं उनकी तरफ से जनरल आसिम मुनीर को रिटायर्ड जनरल के नाम से भी पुकारा गया और यह सिलसिला अभी तक जारी है। अब ताज़ा तरीन कंट्रोवर्सी का आगाज होता है 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद, क्योंकि 27वीं आईनी तरमीम के अंदर अफवाज पाकिस्तान के स्ट्रक्चर के अंदर कुछ तब्दीलियां की गई। तब्दीलियां करते हुए एक नई जो कमान है कमान स्ट्रक्चर है उसका तायुन किया गया और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म करके ये जो है डिफेंस फोर्सेस के सरबराह का एक नया ओहदा तख्लीक किया गया और इस ओहदे का नाम रखा गया चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस। और इस आईनी तरमीम में इस बात का जिक्र किया गया कि आर्मी चीफ अज खुद चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस होंगे। अब जैसे ही ये आईनी तरमीम आई, आईनी तरमीम मंजूर की गई तो उसके बाद इस बात की ज़रूरत का एहसास हुआ कि 27वीं आईनी तरमीम में आर्मी चीफ की चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के तौर पर नया ओहदा तख्लीक तो कर दिया गया है, लेकिन आर्मी एक्ट में मौजूद जो तीनों बाकी सर्विसेज हैं यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, इनको जो कंपेटिबिलिटी है इस नई आईनी तरमीम के साथ वो नहीं रखी गई, जिसके बाद आइन के अंदर ये जो तरमीम थी इसके बाद एक नई कानून साजी की गई और नई कानून साजी करते हुए नेवी और एयरफोर्स को भी इसी कमांड स्ट्रक्चर के ताबे लाकर जो एक कानूनी सुकम था उसको दूर किया गया। और उसके बाद जनाब इस बात का इजहार होना शुरू हो गया कि आर्मी चीफ की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस
ऑफिसर्स, उनकी तकर्री का नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, और वो नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ तादम, अभी तक वो नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। उसकी बुनियाद के ऊपर एक नया हंगामा शुरू हो गया और मुख्तलिफ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और मुख्तलिफ सीनियर जर्नलिस्टों की तरफ से इस बात का इजहार किया गया कि जनाब इस सारे मामले के अंदर किसी न किसी जगह पर जो कहानी है हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान ये उलझ गई है। इस हवाले से कई लोगों से बातचीत हुई और एक नया पहलू मेरे सामने आया, और वो पहलू यकीनी तौर पर बहुत ही ज्यादा अहमियत का हामिल है, क्योंकि ये जो तरमीम जिसका जिक्र मैंने आपके साथ किया है, 27वीं आईनी तरमीम, ये जो है हुकूमत इसको इस बात का पाबंद नहीं करती कि उन्होंने फौरी तौर पर ये जो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस है इसका नोटिफिकेशन जारी करना है। इस बात की पाबंदी नहीं है इस आईनी तरमीम के तहत, और ये चूंकि पहली मर्तबा इस ओहदे पर तैनाती होनी है, लिहाजा इसका नोटिफिकेशन ऑफिशियली जारी होना जरूरी है। अलबत्ता ये वजीर आजम की सवाबदीद पर है, और जैसे ही वो नोटिफिकेशन जारी होगा, डीम टू हैव रिकमेंस्ड, ये यानी इस बात को तसव्वुर किया जाएगा कि आर्मी चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे पर उसी दिन से तैनात किए गए हैं। यानी जिस दिन नोटिफिकेशन होगा, जिस दिन वो अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे, उस दिन से उनकी अपॉइंटमेंट के अगले 5 साल जो कि 27वीं आईनी तरमीम के तहत दिए गए हैं वो शुरू हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि अगर हुकूमत आज 1 दिसंबर को ये नोटिफिकेशन जारी करती है तो चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे की मियाद 1 दिसंबर 2030 के अंदर खत्म होगी। ये एक बड़ी क्लैरिटी की बात है। लेकिन बतौर आर्मी चीफ उनके ओहदे की मियाद जो कि इब्तदाई तौर पर 3 साल थी, और 2024 में आर्मी एक्ट इसमें की जाने वाली तरमीम जिसकी पार्लियामेंट के दोनों ईवानों ने मंजूरी दी, और मंजूरी देने के बाद सदर साहब ने इस आर्मी एक्ट में तरमीम का गजट नोटिफिकेशन जारी किया। उसके तहत 3 साल की मुद्दत मुलाजमत जो कि तीनों सर्विसेज चीफ्स की थी उसको बढ़ाकर 5 साल कर दिया गया। तो इसका मतलब ये है कि आर्मी चीफ की जो इब्तदाई मुद्दत 29 नवंबर 2025 में खत्म होनी थी वो अब खत्म होगी 2028 में, 29 नवंबर 2028 में। और अगर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे के ऊपर जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब की बतौर आर्मी चीफ तकर्री का नोटिफिकेशन जो है वो 29 नवंबर 2028 को जारी किया जाए, तो 2028 को जारी होने वाले नोटिफिकेशन के तहत उनके ओहदे की मियाद 29 नवंबर 2033 के अंदर जाकर खत्म होगी। तो इसका मतलब यह है कि जनरल आसिम मुनीर को जो रिटायरमेंट उनकी 2030 में होनी थी 1 दिसंबर 2030 को, वो रिटायरमेंट 29 नवंबर 2033 में होगी जाकर। तो ये एक बड़ी दिलचस्प किस्म की सिचुएशन जो है वो सामने आई है, क्योंकि आर्मी चीफ के ओहदे की मियाद 5 साल हो गई और आर्मी चीफ का ओहदा आईनी तरमीम के बावजूद इंटैक्ट है। हाँ, अलबत्ता नोटिफिकेशन ना होने की वजह से बहुत सारे इबहाम सामने आए हैं और उसकी बुनियाद पर बहुत सारे चीजें की जा रही हैं और तासुर दिया जा रहा है जैसे हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान इख्तलाफात आए हैं। और इसकी बुनियाद आर्मी चीफ के एक खिताब को भी बताई जा रही है जहां पर उन्होंने एक कोर्स के शुरका से गुफ्तगू की थी और उस गुफ्तगू के अंदर उनका यह मानना था कि आप लोग जो हैं वो हमेशा से ही 2 पार्टियों के गुलाम रह चुके हैं, यानी ज़हनी तौर पर मरूसियत पसंदी का उन्होंने इजहार किया था। और चूंकि माजी में यही 2 पार्टी यानी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ये इक्तदार में रहे थे और लोग जो हैं इन्हीं 2 में से किसी एक को मसनदे इक्तदार पर बिठाते, तो इसी पर्सपेक्टिव में बात की गई। लेकिन तनकीद का अमल भी शुरू हो गया और इबहाम भी पैदा होना शुरू हो गया, जिसकी बुनियाद पर वजीर दिफा ने कल एक ट्वीट करते हुए कहा कि जनाब ये जो टाइम बार्ड नहीं है, ये जो नोटिफिकेशन है ये वजीर आजम की सवाबदीद है, वो उसको जारी कर देंगे। अलबत्ता आर्मी चीफ का ओहदा ना सिर्फ मौजूद है बल्कि फौज के चेन ऑफ कमांड के अंदर किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं आई। अब आते हैं दूसरे इशू के ऊपर, वो है जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब की रिटायरमेंट। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा साहब की रिटायरमेंट के फौरी बाद
کچھ جو چیزیں ہیں وہ اچانک ابھر کے سامنے آئیں۔ جنرل سعید شمشاد مرزا صاحب کے بارے میں سب سے پہلے جناب اعزاز سید صاحب جو کہ اسلام آباد کے بڑے معروف جرنلسٹ ہیں، انہوں نے اپنے ایک ویلاگ کے اندر اس بات کا انکشاف کیا کہ چیف آف آرمی سٹاف کی تقرری کے موقع پر نادرا سے ان کا جو ڈیٹا ہے، پرسنل ڈیٹا، ان کی فیملی کا، ان کی اہلیہ کا، ان کے بچوں کا، وہ جاری ہوا تھا اور وہ لیک ہوا تھا، اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے ممکنہ طور پر اس جو ان کا فیملی ڈیٹا تھا اس کو سعودی سفارت خانے کے ساتھ شیئر کیا تھا، یہ بتانے کے لیے کہ ایک دوسرے فرقے سے تعلق رکھنے والی شخصیت کو آرمی چیف اپوائنٹ کیا جا رہا ہے تاکہ ان کی بطور آرمی چیف اپوائنٹمنٹ کے اوپر اثر انداز ہوا جائے سعودی عربیہ کی طرف سے۔ اور اعزاز سید صاحب نے اس وقت بھی ویلاگز کیے تھے جب یہ ڈیٹا لیک ہوا تھا، اور اب بھی انہوں نے ویلاگ کے اندر، فخر درانی صاحب ان کے ساتھ مہمان کے طور پر اس ویلاگ میں موجود تھے، تو اعزاز سید صاحب نے یہ انکشاف کیا کہ یہ جو ڈیٹا تھا جو کہ لیک ہوا تھا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا، اس وقت اس میں کردار تھا جنرل سعید شمشاد مرزا صاحب کا، اور انہوں نے اس بات کا انکشاف بھی کیا کہ یہ بات میں اب اس وقت اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اب وہ ریٹائر ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد جنرل سعید شمشاد مرزا صاحب کے حوالے سے مختلف چیزیں سامنے آنا شروع ہوئیں، اور کل مظہر برلاس صاحب جو کہ اسلام آباد میں وہ بھی ایک سینئر جرنلسٹ ہیں، روزنامہ جنگ کے اندر ان کا کالم تحریر بھی ہوتا رہا ہے، وہ عمران خان صاحب کے بہت قریبی ساتھی بھی سمجھے جاتے ہیں، پولیٹیکلی بھی اور جرنلسٹکلی بھی وہ ان کو سپورٹ کرتے ہوئے اپنی تحریروں میں نظر بھی آتے ہیں۔ مظہر برلاس صاحب نے ایک ٹویٹ کیا، اور مظہر برلاس صاحب نے اس بات کا انکشاف کیا کہ ریٹائرمنٹ کے بعد جو جنرل سعید شمشاد مرزا صاحب ہیں وہ پہلے گئے ہیں یو اے ای یا قطر، اور اس کے بعد وہ واپس آ کر اگلے ہی دن اپنے اہل خانہ کے ساتھ پرماننٹلی کینیڈا شفٹ ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کینیڈا کی امیگریشن لے لی ہے، اور اب وہ پاکستان نہیں آئیں گے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت یہاں پہ کرتے ہیں اور جو رہائش ہے وہ جا کر اختیار کرتے ہیں کینیڈا میں، جبکہ یہ بات بھی حقیقت کے برخلاف ہے۔ البتہ مظہر برلاس صاحب کے اس ٹویٹ کے بعد جنرل سعید شمشاد مرزا کے حوالے سے بھی یہ جو تماشا ہے یہ شروع ہو گیا۔ حقیقت یہ ہے کہ جنرل سعید شمشاد مرزا صاحب اس وقت بھی پاکستان میں ہیں، اور جنرل سعید شمشاد مرزا صاحب کے حوالے سے یہ بات اپنی جگہ پر اہمیت کی حامل ہے کہ جنرل سعید شمشاد مرزا صاحب جب 3 برس کے تھے تو ان کے والدین کا انتقال ہو گیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے ان کی جو پرورش ہے وہ آرفنیج میں ہوئی تھی، اور اب وہ ریٹائرمنٹ کے بعد ایک پاکستان کے اندر ہی ایک ایسا آرفنیج ہاؤس کھولنا چاہتے ہیں جہاں پر یتیم بچے جو ہیں وہ وہاں پر ان کی پرورش کی جا سکے اور ان کو اعلیٰ تعلیم دلوائی جا سکے۔ یہ انہوں نے اپنی زندگی کا موٹو بنا رکھا ہے۔ بلکہ جس وقت ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی فوج کے اندر اور انہوں نے سندھ ریجمنٹ کو جوائن کیا تھا، اس موقع پر بھی جب ان سے پوچھا گیا تھا کہ جناب آپ کے پسماندگان میں کون کون ہے یا اہل خانہ میں کون کون ہے، تو اس میں انہوں نے لکھ دیا تھا پاکستان آرمی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس طرح کے جو ایشوز ہیں وہ جان بوجھ کر اس وجہ سے اڑائے جاتے ہیں تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے ایک رفٹ اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ کے درمیان کریٹ کرنے کی کوشش کی جائے۔ اور بدقسمتی سے اس مرتبہ حکومت نے بھی بھرپور انداز میں یہ جو تمام لوگ ہیں جو یہ گرد اڑا رہے ہیں ان کا بھرپور ساتھ دیا، بر وقت جو ہے وہ صورتحال کو واضح نہیں کیا۔ جب گرد اچھے طریقے سے اڑ گئی، جب ہر طرف سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئیں، تب جناب وزیر دفاع کی طرف سے یہ ٹویٹ کر دیا گیا۔ حالانکہ وزیر اعظم صاحب جو کہ بحرین گئے تھے، بحرین سے وہ علاج کے لیے برطانیہ چلے گئے، وہاں پر انہوں نے 3-4 دن قیام کیا۔ وہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے جیسے ہی یہ کنٹروورسی کا آغاز ہوا تھا وہ اس کو کلیریفائی کر کے اس طرح کی تمام جو بے بنیاد سی چیزیں بنائی جا رہی تھیں اس سارے تاثر کو ختم کر سکتے تھے۔ لیکن یہ ایک بدقسمتی ہے کہ یہاں پر شاید یہ کوشش ہر طرف سے کی جاتی ہے، کیونکہ دیکھیں 26ویں ترمیم ہو یا 27ویں ترمیم ہو، پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل سپیس ہے جو کہ پولیٹیکل لیڈرز یا پولیٹیکل پارٹیز کی تھی وہ شرنک ہوئی ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، وہ کم ہوئی ہے۔ اور اس میں قصور خود پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کا ہے کہ انہوں نے ہر موقع پر
اپنے جائز یا ناجائز مفادات کے لیے یا اقتدار میں آنے کے لیے ماضی میں اسٹیبلشمنٹ کا سہارا لیا، اور اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پر ہی ماضی میں حکومتیں بنتی اور حکومتیں گرتی رہیں۔ یہ بدقسمتی ہے، یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ ہے، اس سے انکار ممکن نہیں ہے، اور ہمارے سیاستدانوں نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا۔ اگر آپ موجودہ دور میں میں آپ سے بات کروں تو عمران خان سے 100 طرح کے ہم سیاسی اختلافات رکھ سکتے ہیں، لیکن کم از کم یہ بات عمران خان میں ابھی تک دیکھنے میں تو کم از کم ملی ہے کہ وہ اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو وہ صرف اور صرف اسٹیبلشمنٹ سے کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ بار بار اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ جس کے پاس طاقت ہے میں اس کے ساتھ ہی بات کروں گا۔ یعنی وہ اس بات کو اسٹیبلش کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر حقیقی اگر کوئی پلیئر موجود ہے جو کہ کرتا دھرتا ہے، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اسی سے بات چیت کر کے کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی ونڈو آف اپرچونٹی کھولی جا سکتی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے اس ونڈو کو بھی بند کر دیا، اور وہ ابھی تک اپنے اس موقف پر قائم ہے کہ ڈیموکریسی کے جو حقیقی پرنسپل ہیں، یعنی عوام کی حکومت عوام کے لیے عوام کے ذریعے، گورنمنٹ آف دا پیپل فار دی پیپل بائی دی پیپل، وہ اس کے اوپر کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ بڑی اہمیت ہے میرے نزدیک اس سارے عمل کی، کہ ماضی میں جو بھی پولیٹیشنز اقتدار سے ہٹائے گئے، جیلوں میں گئے، یا تو وہ بیرون ملک چلے گئے یا علاج کے لیے ہاسپٹلز منتقل ہو گئے۔ عمران خان نے نہ بیرون ملک جانے کا اعلان کیا، نہ ہی وہ ہاسپٹل گئے ہیں علاج کے لیے، وہ جیل کاٹ رہے ہیں۔ یہ بات بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ البتہ جو عمران خان صاحب کی جماعت سوشل میڈیا پر اسٹیبلشمنٹ یا حکومت کے خلاف کر رہی ہے، وہ ایک الگ داستان ہے، اس کا بھی اس سے کوئی تعلق نہیں۔ البتہ یہاں پر انکمپیٹنسی کم از کم گورنمنٹ کی ہے۔ نہ تو وہ ساحر شمشاد مرزا صاحب کے لیے سامنے آئے جنہوں نے 9 مئی کو روکا، جو افواج پاکستان کے اندر بغاوت کی ایک منظم سازش تھی، اس کو نہ صرف روکا بلکہ آرمی چیف کے خلاف کھڑے ہونے کی کوشش نہیں کی، بلکہ آرمی چیف کو کہا کہ جناب آپ وزٹ کر رہے ہیں، آپ اپنا دورہ مکمل کریں، یہ چیزیں میں سنبھال لوں گا، اور انہوں نے سنبھالی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اور ان کے اس کال کے بعد آرمی چیف نے کور کمانڈر سے کہا کہ جناب آپ جنرل ساحر سے ہدایات دیں، جو وہ کہتے ہیں ویسے کیا جائے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پر آپ کو آ کر کھڑا ہونا چاہیے تھا، آپ وہاں پر آ کر کھڑے نہیں ہوں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کہانی کو الجھانے کا ایک کردار کے طور پر سامنے آ رہے ہیں، اور یہی میرے خیال میں اس ساری صورتحال کا سب سے امپورٹنٹ بریکنگ پوائنٹ ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔